धरती का अलमिया ये है कि यहाँ पर सियासतदानों ने साफी इकट्ठा नहीं होने दिया। जो प्लेटफॉर्म बनाया गया था उस प्लेटफॉर्म को जिसने भी सबूताज किया उसमें सबसे पहले हमारे साफी भाई शामिल हैं। मैं किसी नाम नहीं लूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह ना कोई खुशामद की है ना करेंगे, ना किसी सियासी डेरे के भट्टी साहब गुलाम है, ना इंतजामी किसी अफसर के गुलाम है। रात तफरीक सबसे पहले सबको अस्सलाम वालेकुम। उसके बाद आज की तकरीर के सदर मेरे भाई जनाब जो रुखसार अहमद साहब साबका सदर बार एसोसिएशन गुजरात, शख्सियत के हवाले से भी प्रोफेशन के हवाले से आरले आज से परफेक्ट शख्सियत है। उसके बाद हमारे मेहमान खुसूसी जो हैं शाह चौधरी साहब PFA गुजरात के प्रेसिडेंट हैं, इरफान मोल साहब ये जनरल सेक्रेटरी PFA डिस्ट्रिक्ट गुजरात, चौधरी मोहम्मद अनवर चौहान साहब जो कि हमारे भाई भी हैं, उम्र में सबसे बड़े हैं, अल्हम्दुलिल्लाह एक्टिव हैं, नुमाइंदे के नुमाइंदे हैं। मैं गायबाना तौर पर अपने दोस्त का भी नाम लूँगा, इसानुल्लाह जो लाला मूसा की वासी हैं, वो आज नहीं आ सके। मैं उनकी मदद का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। आज सुबह मरीन वाले साहब का प्रोग्राम है, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ। और ये जोड़ी जिस तरह खाड़ियों में चल रही है, ये एक मिसाली जोड़ी है। अंजुमन ताजरा के सदर जनाब शबीर अहमद भट्टी साहब हमारी जिनमें ताजर काफ़ी है यहाँ पर लाला मुसा मुख्तलिफ। उसके बाद ख़ास तौर पर शाह रिजवान साहब इस प्रेस क्लब को बैकेंड पे रह के लीड करने वाले, और डॉक्टर रुखसार अहमद साहब को मैं खर्ज तहसील पेश करूँगा बिला मुबारक। हमें ये बात प्रेस क्लब है जिसमें इख्तिलाफात भी होते हैं, लेकिन डॉक्टर साहब सबको साथ देकर चलते हैं। बाकी जितने मेरे दोस्त हैं, डॉक्टर साहब हैं, शाह साहब हमारे भाई हैं, मैं रजाज साहब हैं सब्जी मंडी के चेयरमैन हैं, मैं सबको खुश आमदीद करता हूं। बाकी भट्टी साहब ने एक बात कोट की है कि लाला साहब में मैं चाहता हूँ कि एक ग्रुप बने। शबीर अहमद भट्टी साहब में पोलिटिकल पार्टी से तल्लुक़ रखते हैं, लाला मुझे साफ़ी एक होना चाहते हैं। उनमें कुछ सियासतदान एक नहीं होने देते क्योंकि उन्होंने खड़े वसे हैं। कुछ ऐसे साथी अगर आप खबर नहीं टिकाएंगे वो जाके भाग के लगाएंगे। कुछ ऐसे लोग जो कुछ सियासतदानों को साफ लिखते हैं, जो कौंसलों को भी साफ लिखते हैं। बाकी तमाम डिस्ट्रिक्ट गुजरात के साथी, तमाम लालाबाद के साथी हमारे लिए एक है, मेरे लिए एक है। हाँ वो किस तमीम से है, हाँ किसी प्रेस क्लब के। उसके बाद भट्टी साहब जो हमारा प्रेस क्लब है इसकी एक इसलिए डॉक्टर साहब ने आपको बता दी। दूसरा मैं एक शेर इसके लिए पढ़ूँगा। ये सालों में छपता हूँ ना अखबारों में छपता हूँ, मैं वो नक्श हूँ जो दिल की दीवारों पे छपता हूँ। एक बंदा मेरे ऊपर एक इल्ज़ाम लगा दे कि ये इसने कभी ब्लैकमेल किया हो, कोई फेक न्यूज़ लगाई या मेरे प्रेस क्लब है। और अल्हम्दुलिल्लाह मेरे दोस्तों की कमज़ोरी है, मैं सब में शामिल हूँ। हम सबसे ज़्यादा खबरें लगाते हैं, सबसे ज़्यादा अखबारें हमारे पास हैं। कोई मैं आज यहाँ खड़े होकर 2 मिनट मुझसे जारी कर सकता हूँ कि हमारे प्रेस क्लब के एक साथी पर एक भी को बंदा उठा के देखे भट्टी साहब आप बिलाल मालगा बिलाल तफरीक ये भी बैठे हमारे चेयरमैन सब्जी मंडी सियासतदान, अल्लाह ताला जनरल फिरोज जगह आप फरमाए, मेरे बड़े भाई नार भुट्टा साहब के साथ वादे, ठीक है। आप सब में कोई बंदा मेरे प्रेस क्लब के एक मिनट को उठा के देखे। हमें गुजरात के साथियों को फख्र होना चाहिए, लाला मुझे के शहरी को फख्र होना चाहिए। भट्टी साहब आपके शहर का कोई सियासतदान नहीं बोला, सुनते भी नहीं। वो जो बना श्रीलंका पाकिस्तानी टीम को लेके गया हुआ है, लालवाला का नाम रोशन कर रहा है। जब उनको थाना मुनावा से उठाया गया, इस प्रेस क्लब को इजाज़त हासिल है आपकी गुजरात की तारीख में। मैं आपको मादल के साथ अपने बोलिएगा, तारीख में ये कहा जाए कि हमने ये नहीं पूछा उनका ज़ाती मसला है, ये कौन सा मसला है। हमने फौरी तौर पर एहतजाज शुरू किया। किसी एजेंसी का फ़ोन आया कि भाई आप एजेंसी का नाम ले लें। हमने बोला कि हमारा भाई है, हम इस्लामाबाद में एहतजाज करें, हम लाला में एहतजाज करें, हम निशारा में जा करें, लाहौर में करें, हमारा साफ़ी भाई है। और हमने कोर्ट किया, थाना मुनावा के इलाका से उठाया गया, अल्हम्दुलिल्लाह उसके सामने लाया गया। ज़ाहिर इंतजाम इस तरीके से लाना था, FIR पे एक नाम था। घबराहट में FIR में हमारे डॉक्टर साहब का नाम भी गलत लिखा गया था। अल्हम्दुलिल्लाह बेल पे श्रीलंका बैठे, ये हमारे प्रेस क्लब को इजाज़त है। उसके बाद आज
سب سے بڑی خوشی میں نے پہلے بولا ہے، میرے لیے میں ذاتی ہی کہہ رہا ہوں، میرے لیے ڈسٹرکٹ گجرات کے تمام صحافی برادر، خواہ کو پریس کلب کا ہے، خواہ کو پی ایف جی کی کسی تنظیم سے، لیکن آج ڈاکٹر عرفان مغل صاحب کی باتیں سن کے میں لکھتا بھی ایسے ہی ہوں، لوگ ناراض بھی رہتے ہیں، میرے ساتھی بھی پرانے ساتھی جو ہے کہ لکھنا بھی چاہیے، قلم جب پکڑتے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں انصاف ہوتا ہے، انصاف کرنے والے ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں۔ عرفان مغل صاحب کی باتیں سن کے میں قسم اٹھا کہتا ہوں میرا دل خوش ہو گیا، ٹھیک ہے، جو ان کے اندر درد ہے، جو انہوں نے ایفرٹس کیے شخصیت کے حوالے سے، اسپیچ کے حوالے سے، اور جو ان کی کارکردگی نے بتائی ہے، کورٹ تک کی تنظیم گئی ہے، میں آپ کو سلام پیش کرتا ہوں۔ جو سیاستدان کی بات ہے، سیاستدان ہمارے لیے سب سے اہم چیز ہے، اس لیے سیاستدان اور صحافی دو ایسے طبقے ہیں جو مفت کے خدمتگار ہیں اور مفت میں لوگوں کی باتیں بھی سنتے ہیں۔ گروپ سیاست میں موجود ہے، صحافی میں موجود ہے، سب موجود ہے، لیکن لالا مجھے دھرتی کا المیہ یہ ہے کہ یہاں پر سیاستدانوں نے صحافی کو اکٹھا نہیں ہونے دیا۔ جو پلیٹ فارم بنایا گیا تھا، اس پلیٹ فارم کو جس نے بھی سبوتاج کیا، اس میں سب سے پہلے ہمارے صحافی بھائی شامل ہیں، میں ایک سے نام نہیں لوں گا۔ الحمدللہ میں آپ کو خوشامد کی ہے، نہ کریں گے، نہ کسی سیاسی ڈیرے کے بھٹی صاحب غلام ہیں، نہ انتظامی کسی افسر کے غلام ہیں، ہم غلام ہیں اس کے جو صحافی کی عزت کرتا ہے، جو ہمارے ساتھ پروٹیسٹ کرے گا۔ ہم سب سیاستدانوں کو برابر سمجھتے ہیں، لیکن ایک چیز میں واضح طور پہ کہہ دینا چاہتا ہوں، آپ کے سامنے مثال، آج کی مثال مجھے ہمارے پریس کلب کی بھٹی صاحب، آپ ایز اے دوست ہمارے آئے ہیں، آپ ہمارے ایک آنریبل ممبر ہیں، ان کے والد صاحب اسی سے آئے ہیں، انجمن طاہرہ کے چیئرمین سبزی منڈی، ہمارے ذاتی دوست کی سے آئے ہوئے ہیں، ہم نے کوئی سیاستدان نہیں بلایا۔ ہمارے گجرات میں ہماری تنظیم کا دفتر کا افتتاح تھا، تو جو رخسار احمد صاحب اس وقت پچھلے سال پریزیڈنٹ تھے گجرات باہر کے، تو انہیں ہم نے بلایا، اوپننگ ان سے کروائی۔ آج ہمارے پریس کلب کی علم برداری ہے، بے شک لوگ اختلاف کریں، میں نے 2 دن پہلے بھی ایک پالیٹیشن کا انٹرویو لگایا، آگے بھی لگائیں گے، خبریں میں لگائیں گے، لیکن ہمارا تعلیم یافتہ طبقہ انشاءاللہ الف اپنے تعلیم یافتہ طبقے سے لگائے گا۔ ہمارے چیف گیسٹ ہیں جناب شاہد چودھری صاحب، صحافی ٹیم کے پریزیڈنٹ ہیں، دوسرے پریزیڈنٹ بارہ صاحب کا ہمارے دوست ہیں، بھائی ہیں، جن کے بارے میں آج مجھے نہیں پتا، گواہی دی ہے عرفان مغل صاحب نے، جب بھی ہمارا گجرات کا صحافی جاتا ہے تو یہ ان کا سارا کام مطلب ہے، اس کو سپورٹ کرتے ہیں، اور میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں رخسار صاحب کو، میرے بھائی ہیں، لیکن آج خوشی یہ سن کے کہ ہمارے صحافی کو بھی بھائی، میں ان کو دوبارہ سلام پیش کرتا ہوں۔ اور آخر میں اپنے لالا صاحب پریس کلب کے تمام ساتھیوں کو سلیوٹ پیش کرتا ہوں۔ یہ واحد پریس کلب ہے جس کے اندر خدا کی قسم بیٹھ کے جھگڑے ہوتے ہیں، کسی پریس، ہم منافق نہیں ہیں، ہمارا پریس کلب سامنے جھگڑتا ہے، باہر صاحب سامنے بیٹھے ہیں، سب سے زیادہ میری لڑائی ہوتی ہے، آج بھی ہماری تو طرح، لیکن ہم اس کو جمہوریت کے تحت لے کے چل رہے ہیں۔ آخر میں ایک شعر پڑھوں گا اپنے شہر کی صحافت پر، گجرات کی صحافت پر، ہمارے شہر کا المیہ ہے، سارے صحافی جیسے، لیکن میں سب سے بڑا ڈنگا کی صحافت پتہ چل رہا ہوں، گروپ کام ہے، کھاریاں میں کام ہے، گجرات میں کام ہے، تو میں 2 شعر پڑھوں گا، اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ منافقت کا انصاف پڑھ کر محبتوں کی کتاب لکھنا بڑا کٹن ہے شاعر صاحب، خزاں کے ماتھے پہ داستان ہے گلاب لکھنا۔ اور بچی صاحب جو بیک بیٹنگ کرتے ہیں ہمارے پریس کلب، الحمدللہ ہمارا پریس سب سے عظیم ہے گجرات لالا، میں کہتا ہوں ہمارے پریس کلب کے ساتھی سارے پروفیشنل ہیں۔ ان کے لیے شعر ہے، پھولوں کا جسم چھیڑنے والوں سے آج تک، خان صاحب پھولوں کا جسم چھیڑنے والوں سے آج تک خوشبو کو بچیوں میں پڑھایا نہ جا سکا، تو ہمارے پریس کلب کی خوشبو کوئی بندہ چرا نہیں سکتا، اس کے ساتھ